सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल जिक्र रसूल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारे न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अच्छे कलाम की बुनियाद पर, अच्छे जुमलों की बुनियाद पर इंसान की मोहब्बत दिल में बैठ जाया करती है। आप मार्केट के अंदर जायजा ले लें, घर का भी जायजा ले लें, रिश्तेदारियों में भी जायजा ले लें, तो आप इस नतीजे पर पहुंचेंगे जो तल्ख कलामी करने वाला हो, जो डांट डपट करने वाला हो, जो गाली गलोच करने वाला हो, लोग उससे मोहब्बत नहीं करते, लेकिन जो बोल मीठे बोलने वाला हो, अच्छी बात करने वाला हो, उसकी मोहब्बत दिल के अंदर बैठ जाया करती है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन कभी लानो तान करने वाला नहीं होता और मोमिन कभी फहश बात करने वाला नहीं होता। गंदी बातें करना, गाली गलोच करना, ये मुसलमान की शान नहीं है, ये मुसलमान को जेबा नहीं देता। आज अगर हम अपने मुआशरे का जायजा लें तो छोटे बच्चे भी गालियां बकते नजर आते हैं। आज बहुत सारे ऐसे हैं जो जबान से जहर उगलते नजर आते हैं, बहुत सारे ऐसे हैं जिनकी जबान से तल्ख जुमले निकलते नजर आते हैं। नहीं नहीं, इस्लाम इन चीजों की इजाजत नहीं देता। इस्लाम तो ये है कि जो तुम्हारी जबान से बात सुने वो उसके दिल में तुम्हारी बात बैठ जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह से कलाम किया करते और कुरान ने किससे किस तरीके से बात करनी चाहिए, इसका एक अजीम दस्तूर अता फरमाया, एक खाक अता फरमाया। ये नहीं कि आप इंसानों से इस तरीके से बात करें, इंसानों में भी क्वालिटी है, किससे कैसे बात की जाए। एक जनरल इंसान है, एक मांगने वाला भी तो भिखारी है, लेकिन होता तो इंसान है ना, उससे कैसे बात की जाए, कुरान उसका भी तरीका बताता है। माँ बाप से कैसे बात की जाए, कुरान उसका भी तरीका बताता है। अल्लाह से किस तरह से बात की जाए, कुरान उसका भी तरीका बताता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कैसे बात की जाए, कुरान उसका भी तरीका बताता है। यहाँ तक कि सरबराहे ममलिकत से कैसे बात की जाए, कुरान इसकी भी तालीम देता है। और यहाँ तक कि मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, जालिम और जाबिर हुक्मरान से कैसे बात की जाए, कुरान इसकी भी तालीम देता हुआ नजर आता है। आइए पहले मैं जनरल इंसानों से कैसे बात की जाए, इसके हवाले से कुरान क्या कहता है मैं आपको बताऊं। कुरान ने कहा, वक़ूलू लिन्नासे हुस्ना, लोगों से अच्छी बात कहो, अच्छी बात कहो लोगों से। अच्छी बात से क्या मुराद? ऐसी बात कहो जो उसके लिए नफा बख्श हो और इत्मीनान वाली हो, उसको नफा पहुंचे आपकी बात से, उसके दिल को ढारस बन जाए, उसके दिल की, उसको इत्मीनान और सुकून मिले। इसको मैं आपको इस तरीके से समझाऊं, किसी औरत का बच्चा गुम गया या मर गया और किसी शख्स ने उस औरत को तसल्ली के जुमले कहे और उसने ये कहा कि अल्लाह तुम्हारे बच्चे को तुमसे मिला दे, या ये कहे कि जिस बच्चे का इंतकाल हो गया अल्लाह उसे जन्नत में अता फरमाए। तसल्ली के जुमले किसी ने उस औरत से कहे तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उस तसल्ली के जुमले कहने वालों को अल्लाह कयामत के अंदर जन्नत का लिबास अता फरमाएगा। आप अंदाजा लगाएं, सर्जरी के स्टूडेंट्स जो सर्जन बनना चाहते थे, क्लास के अंदर बैठे हुए थे, उनके प्रोफेसर ने सवाल पूछा कि ये बताओ, अचानक किसी को कोई सदमा आ जाए तो उसका इलाज तुम कैसे करोगे? मिसाल के तौर पर आदमी चल रहा था, उसके साथ कोई उसका रिश्तेदार था, ठोकर लगी, गिरा और मर गया। अचानक उसको सदमा, इंतकाल की खबर मिल गई कहीं से, अचानक ये इत्तला मिली तो एक शौक होता है ना, सदमे में आ जाता है। तो प्रोफेसर ने सवाल पूछा स्टूडेंट से कि उसका इलाज क्या है। सब ने अपने अपने एतबार से जवाब दिए। उसने सबको कहा कि आपका जवाब गलत है। फिर बच्चों ने पूछा, सर आप बताइए सही जवाब क्या है? तो उसने जवाब में कहा,
ایسے اچانک صدمے میں گرفتار بندے کے لیے سب سے بہترین علاج تسلی کے جملے ہیں. اسے تسلی کے جملے کو. اے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، ہماری پہچان ہمارے اچھے جملے تھے، ہمارا حسن تکلم تھا، دنیا ہم سے بات کرنا سیکھتی تھی. آج ہماری پوزیشن یہ ہے کہ ہم بات کرتے ہیں تو اس طریقے سے کہ العیاذ باللہ ایسا لگتا ہے جیسے علم نام کی کوئی چیز ہمارے پاس نہیں ہے. اور زبان سے مسلمانوں کے محلے کے اندر گالی گلوچ کے علاوہ، سیٹھ ہے مسلمان تو کہتا ہے جب تک کہ نوکر کو 10 گالیاں نہیں دیں گے اس وقت تک یہ سیدھا نہیں چلے گا. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، آپ اپنی مرضی سے دین کا کام کرو گے یا اپنی مرضی سے زندگی گزارو گے، یا مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق؟ یاد رکھو میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، لوگوں سے اچھی بات کرو، جب بھی کلام کرو اچھا کلام کرو. جملے تمہاری زبان سے نکلے تو اچھے جملے نکلیں. جب اچھے جملے تمہاری زبان سے نکلیں گے، جب اچھے کلمات تمہاری زبان سے نکلیں گے تو انسان کے دل پر تمہارے جملوں کا اثر ہوگا. اثر یہ ہوگا کہ تمہاری محبت اس کے دل میں بیٹھ جائے گی. پیغمبر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدائی دنوں سے لوگوں کے ساتھ اچھی بات ہی کیا کرتے تھے، اچھے اخلاق سے پیش آیا کرتے تھے. اس لیے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کی دعوت دینے کے لیے نکلے تو کسی نے سرکار کے اخلاق پر کیچڑ نہیں اچھالا، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام پر کیچڑ نہیں اچھالا، بلکہ رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہی کہتے رہے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے ہم نے سچ کے علاوہ کچھ نہیں سنا. اے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، زبان بہت اہمیت رکھتی ہے، زبان کا بہت اہم مقام ہے. زبان سے نکلنے والا ایک ایک لفظ محفوظ کیا جاتا ہے. آپ ذرا سوچو، آپ نے اچھے الفاظ کہے آپ کے دل کو بھی تسلی ہوگی، آپ برے الفاظ کہیں گے آپ کے دل میں کھٹک محسوس ہوگی. اللہ اکبر. قرآن کہتا ہے ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. جو لفظ بھی زبان سے نکلتا ہے محفوظ کرنے والا اسے محفوظ کر لیتا ہے. ایک ایک لفظ ریکارڈ کیا جا رہا ہے، ایک ایک حرف ریکارڈ کیا جا رہا ہے. قیامت کے دن ہم سے کہا جائے گا اقرا کتابک، اپنا اعمال نامہ پڑھ لے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، گالی گلوچ جس کی زبان پر ہو، گندے کلمات جس کی زبان پر ہو، پیار محبت کی گندی باتیں جس کی زبان کے اوپر ہو، ایسی باتیں جو فحش ہوں وہ جس کی زبان پر ہو، مجھے بتاؤ کل بروز قیامت اس دفتر کو پڑھنے کی کس میں ہمت ہوگی، کس میں جسارت ہوگی؟ اس لیے اے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، زبان کو لگام دو. اللہ اکبر. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، زبان سے لاشعوری طور پر کبھی کوئی جملہ نکل جاتا ہے اور وہ اچھا اور اللہ کو پسند ہوتا ہے، اسی وجہ سے پروردگار اس بندے کو بخش دیتا ہے. اور کبھی لاشعوری طور پر اپنی زبان سے کوئی ایسا جملہ نکل جاتا ہے جس کی وجہ سے بندہ اللہ کی نظر سے گر کر جہنم کے ٹھکانے پر جہنم کا ایندھن بن جاتا ہے. زبان کو لگام. ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں.